अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मेरे चैनल आयशा कुरान अकेडमी में अब दोबारा से मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ, वेलकम करता हूँ। तो हमारे कुरान पाक के पारा नंबर 30 की 3 सूरतें मुकम्मल कंप्लीट हो चुकी हैं, जिसमें लफ्ज़ व लफ्ज़ आपको पढ़ाया गया है। इसके अंदर हिज्जे भी आपको बताए गए कि हिज्जे किस तरीके से करने, जोड़ कैसे करने। आज चौथी सूरत सूरतुल लहब, इसको लफ्ज़ व लफ्ज़ पढ़ेंगे। आपने पूरी वीडियो को तवज्जो के साथ सुनना है। पूरी वीडियो तवज्जो के साथ सुनेंगे, इंशाल्लाह आपको अच्छे से कुरान पाक पढ़ना आ जाएगा। अपने घर में भी इस वीडियो को ज़रूर दिखाया करें। वो लेडीज़ जिन्होंने अभी तक कुरान पाक नहीं पढ़ा, उनके लिए भी ये बेहतरीन जो है वक्त तरीका है सीखने का, बेहतरीन मौका है सीखने का। उनको भी ये वीडियोस लाजमी शेयर करें, दिखाएं, ताकि वो भी कुरान पाक सीख सकें। और वीडियो को शेयर लाजमी किया करें ताकि और मुसलमान जो हैं उनको भी फ़ायदा हो, वो भी अच्छे तरीके से कुरान पाक पढ़ सकें। आपके लिए सदका जारिया ये रहेगा। तो आज चौथी सूरत जो है सूरह लहब, ये हम लफ्ज़ व लफ्ज़ पढ़ेंगे, आप भी शामिल हो जाइएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अच्छा, बिस्मिल्लाह में अल्लाह तबारक व तआला के लाम को बारीक पढ़ेंगे, क्योंकि अल्लाह अज़्ज़ व जल के लाम से पहले ज़ेर आ रहा है, उसको बारीक पढ़ेंगे। याद रखिए, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, तब्बत यदा। बा देखें, हुरूफ कलकला ही है। हुरूफ कलकला 5 हैं। ये भी आपको बहुत जल्द इंशाल्लाह सबक मेरे चैनल पर मिल जाएगा कायदे का। तो हुरूफ कलकला 5 होते हैं, क़ाफ़, ता, बा, जीम, दाल। तो ये साकिन हो तो इनमें कलकला खूब ज़ाहिर होता है। ये मुशद्दद हो, यानी उनके ऊपर ये 3 दंदान वाली जो शक्ल बनी ये हो, तो इनको जमाओं के साथ, सख्ती के साथ पढ़ते। तब्बत यदा, ये मद है, मद मुनफसिल। इसको जो है खींचना है, खींच के पढ़ना है। तब्बत यदा अबी, अबी या को खींचना है। क्यों खींचना है? या साकिन है, इससे पहले ज़ेर है। या साकिन से पहले ज़ेर हो तो या मद्दा होता है। हुरूफ मद्दा जो होते हैं इनको एक अलिफ की मिकदार खींचते हैं। अबी लहब्यू व तब, अबी लहब्यू व तब, लहब्यू। यहाँ पे तनवीन है, तनवीन के बाद वाऊ आ रहा है। यहाँ पे इदगाम का कायदा लग रहा है। इदगाम का मीन्स होता है, माना होता है मिलाना। तो यहाँ पे इसको मिलाएंगे, गुन्ना भी करेंगे, एक अलिफ की मिकदार गुन्ना होता है। लहब्यू व तब, जमाओं के साथ यहाँ पे कलकला करना है। व तब, तब्बत यदा अबी लहब्यू व तब मा अग़ना। ये मद आ रही है दोबारा, मद मुनफसिल जो हमने पीछे पढ़ी है ये वाली, ये मद यहाँ पे भी आ रही है, इसको भी खींचना है। मा अग़ना, इसको एक अलिफ खींचना है, खड़ा ज़बर है। मा अग़ना अन्हु, अन्हु, आइन के साथ पढ़ना, क्योंकि ये आइन है। बाज़ लोग उसको अन्हु पढ़ जाते हैं, हमज़ा पढ़ जाते हैं। तो हमज़ा पढ़ेंगे, इसके हुरूफ जो चेंज हो जाएगा, इसका माना ही तब्दील हो जाएगा। अन्हु मालुहु, मालुहु। हमने इसको इसलिए खींचा कि ये अलिफ मद्दा है। अलिफ से पहले ज़बर हो, अलिफ मद्दा होता है। एक अलिफ की मिकदार खींचेंगे। हु को खींचा हमने, मालुहु। ये खड़ी हरकत है, खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश, इसको भी एक अलिफ खींचते हैं। मालुहु मा अग़ना अन्हु मालुहु वमा कसब, वमा कसब मा अग़ना अन्हु मालुहु वमा कसब सयस्ला, सयस्ला नारां, नारां। यहाँ पे नारन नहीं करना, यहाँ पे इख्फा है,
اخفا کے معنی ہوتا ہے چھپانا، چھپا کر یہاں پہ غنہ کرنا ہے، ناک آواز لے جا کر اس آواز کو چھپا کر تنوین کی آواز کو، ناراں ذات لہب، ذات لہب، ایک الف اس کو کھینچنا ہے، یہاں پہ الف مدہ ہو رہا ہے، ذا کو کھینچنا ہے، ذات لہب، سیصلا، یہاں پہ سواد پر سیٹی نکلے گی اور اس کو موٹا بھی کرنا ہے، سیصلا نارا ذات لہب، ذات لہب، وامرأتہ، وامرأتہ، یہ دیکھیں تو بنا ہوا ہے، یہاں پہ وقف کر سکتے ہیں لیکن یہاں پہ بات پوری نہیں ہوتی، یاد رکھیے گا، تو اس لیے اس کو ملا کر پڑھ لیا ہے تو بہتر ہے، وقف کر سکتے ہیں اس پہ، وامرأتہ ایسے وقف کر سکتے ہیں لیکن بہتر یہی ہے کہ ملا کر اگر پڑھ لیا جائے، وامرأتہ حما، اب یہاں پہ دیکھیں ہم نے غنہ کیا، غنہ کیوں کیا؟ میم مشدد اور نون مشدد میں ہمیشہ غنہ ہوتا ہے، یاد رکھیے گا، میم مشدد اور نون مشدد کسے کہتے ہیں؟ جس میم پر اور جس نون پر یہ چھوٹی جو شکل بنی تین دان والی یہ آ جائے اس کو کہتے ہیں میم مشدد اور نون مشدد، تو اس میں ہمیشہ غنہ ہوتا ہے، ایک الف کی مقدار غنہ کرنا ہے، حمالۃ، اچھا یہاں پہ بھی لوگ بہت سارے غلطی کرتے ہیں، طول پڑ جاتے ہیں، اس کو موٹا نہیں کرنا، یہاں پہ تا ہے، اینڈ میں تو ہے، اس کو موٹا کریں گے، پر کریں گے، ہیلدی کریں گے، یہاں پہ پر نہیں کریں گے، ہیلدی نہیں کریں گے، حمالۃ الحطب، وامرأتہ حمالۃ الحطب، فی جیدہا، فی جیدہا، فی جیدہا حبل من، حبل من مسد، حبل من مسد، حبل من مسد، یہاں پہ بھی غنہ کرنا ہے، غنہ کیوں کرنا ہے؟ یہاں پہ میم مشدد بھی ہے، اس کا غنہ بھی ہے، اور تنوین کے بعد میم آ رہا ہے، حروف یرملون میں سے میم آ رہا ہے، یا ادغام ہو رہا ہے، ادغام کا بھی غنہ ہوگا، یہاں پہ بھی ادغام کا قاعدہ لگ رہا ہے، نون ساکن کے بعد حروف یرملون میں سے میم آ رہا ہے، یہ حروف یرملون 6 ہیں، انشاءاللہ یہ بھی بہت جلد آپ کو قاعدے کے اسباق میں میرے چینل پر دستیاب ہوں گے، مل جائیں گے، تو یہاں پہ بھی غنہ کریں گے، حبل من مسد، تو آئیے اس صورت کو اب ہم رما پڑھ لیتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تبت یدا ابی لہب وتب، ما اغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد، ایک آیت کے اس کے ہجے بھی پڑھ لیتے ہیں، کیونکہ ہم نے ہجے کی بات کی تھی تو ہجے بھی کر لیتے ہیں تاکہ آپ کے ہجے کرنے آ جائیں، کیونکہ اگر پوری صورت کے ہجے کرتے ہیں تو صورت بہت زیادہ جو ہے ہماری ویڈیو لمبی ہو جائے گی، تو آئیے ہجے میں شامل ہو جائے، تا با زبر تب، جمع کے ساتھ کلکلا کریں گے، جب حروف کلکلا مشدد ہوتے ہیں اس میں جمع کے ساتھ کلکلا کرتے ہیں، تب، با تا زبر بت، تبت، یا زبر یا، دال الف زبر دا، یادا،
تبت یدا حمزہ زبر ا با یا زیر بی ابی ابی تبت یدا ابی لام زبر لا ہا زبر ہا لاہ با واو دو زیر بیوں لاہ بیوں تبت یدا ابی لہب واو زبر و تا با زبر تب و تب جماعوں کے ساتھ کلکلا کریں گے و تب با زبر با و تب تبت یدا ابی لہب و تب آگے وقف تبت یدا ابی لہب و تب۔ تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی، مزید اگلی ہماری جو صورت ہے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو مل جائے گی، تو میری ویڈیو کو پورا ضرور دیکھا کریں اور آگے دوستوں کو شیئر بھی کیا کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو قرآن پاک صحیح معنوں میں سیکھ کر اس پر عمل کرنے کی اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔